अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज का हमारा व्लॉग है तरीके अलीगढ़ पे। ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर के लिए। तरीके अलीगढ़, जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि फोर्ट विलियम कॉलेज जैसे इम्पोर्टेंट है, वैसे ही तरीके अलीगढ़ इम्पोर्टेंट है। ये भी क्वेश्चन अक्सर आ जाता होता है, ठीक है। और इसके सवालात कुछ ऐसे हैं। अलीगढ़ तहरीक ने उर्दू नस्र की जो खिदमात सर अंजाम दी, इनका जायज़ा लीजिए। ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है। सेकंड क्वेश्चन ऐसे आ सकता है, अलीगढ़ तहरीक से वाबस्ता मुसन्निफ़ीन ने उर्दू सानिया निगारी को मुतअब्बर मुकाम बख्शा वजाहत से लिखे। ऐसे भी आ सकता है, उर्दू तनकीद किस हद तक अलीगढ़ तहरीक की मरहून मन्नत है, वजाहत कीजिए। अलीगढ़ तहरीक की मकसदियत ने मजबून निगारी को मौज़ूआत और असालीब दोनों सतह पर मुतासर किया, तईद कीजिए या तरदीद कीजिए। अपनी राय के साथ इसको बयान करिए, ठीक है। क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन लंबा है, मैं अभी से बता रही हूँ, ये क्वेश्चन लंबा है। मैक्सिमम हम इस क्वेश्चन को लिखते वक्त 7 शीट तक लिखेंगे, और इस क्वेश्चन को लिखते वक्त हम लोग कुछ हेडलाइन भी देंगे, और इसमें लिखते वक्त हम लोग आउटलाइन भी देंगे, ताकि हमारा क्वेश्चन जो एग्जामिनर पे इम्पेक्ट पड़े, बहुत अच्छा पड़े वो, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन है भी तहरीक अलीगढ़ का है। तो इसमें हम लोग अथेंटिक चीज़ लिखेंगे कि पढ़ने वाले के लिए एक ऐसा पेपर आप लोगों का हो कि इसने बहुत अच्छा लिखा हुआ है। तो इसीलिए मैं यही बताना चाह रही हूँ कि मैं इतना नहीं पढ़ सकूँगी, लेकिन मैं आप लोगों के साथ पूरी पिक्स शेयर करूँगी। आप गौर से देखिएगा, जो मैंने अंडरलाइन किया हुआ है ये बहुत ईजी वर्डिंग है। मैंने ये खुद अटेम्प्ट ऐसे किया था, आप लोग भी ऐसे करिएगा। देखिए, मैं आप लोगों के साथ बहुत कम नहीं पढ़ सकूँगी, क्योंकि लंबी वीडियो हो जाएगी, इसलिए मैं बहुत इतना भी शॉर्ट नहीं पढ़ूँगी कि आप लोगों को समझ ना आए। 1857 की जंग आज़ादी के बाद जब अंग्रेज़ बरसगीर के स्याहो सफ़ेद के मालिक बन गए, तो मुसलमानों की इक़्तिसादी, सियासी और मशरती हालत नागुफ्ता बा होकर रह गई। यानी कि मुसलमानों की माशी हालत और सियासी हालत जो थी वो बहुत ख़राब हो गई थी। इनके गिर्द गुलामी का घेरा इतना तंग हो गया कि वह एहसास कमतरी और मायूसी का शिकार हो गए, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जब अंग्रेज़ ने हुकूमत की थी तो मुसलमान उनकी गुलामी में आ गए थे, और मुसलमान उनकी गुलामी का ही शिकार हो गए थे। इसके जज्बे जहादो खामोश हो रहे वो अपने मुस्तकबिल से बिल्कुल बेखबर थे कि इन्हें क्या लाहा अमल इख्तियार करना है। वो एक बंद गली में पहुंच चुके थे, जहाँ से बाहर निकलना इन्हें नामुमकिन नज़र आता था। ऐसे हालात में सर सैयद एक मुसलहा की हैसियत से सामने आए। सर सैयद ने मुसलमानों का बहुत साथ दिया। इन्होंने तबाह हाल मुसलमान कौम के दुख दर्द को महसूस किया और इनकी सियासी, मजहबी, तहजीबी और माशी इस्लाह का बेड़ा उठाया। मुसलमान इस वक्त बेयारो मददगार थे। इनकी रहनुमाई और रहबरी का बार सर सैयद ने खुंदा पेशानी से उठा लिया। मुसलमान कौम पर मुलाजमतों के दरवाजे बंद कर दिए गए। हालात इतने बदतर थे कि सर सैयद भी हिंदुस्तान से मिस्र जाने के लिए तैयार हो गए। उन हालात को देख के सर सैयद ने भी हिंदुस्तान से मिस्र जाने का इरादा कर लिया। सर सैयद के दिल में ये ख्याल सिर्फ गैर यकीनी हालात की वजह से पैदा हुआ। जब सर सैयद ने सोचा कि मुसलमान कौम को इन बुरे हालात के रहमो करम पर नहीं छोड़ना चाहिए, तो इन्होंने मिस्र में सकूनत अख्तियार करने का इरादा तर्क कर दिया। सर सैयद ने मुसलमानों को अंग्रेज़ी ज़ुबान और साइंसी इल्म की अहमियत से आगाह किया। उन्होंने मुसलमानों को पसमानदगी और जहालत के अंधेगार से बाहर निकालने के लिए इल्मी अदबी तहरीक शुरू की। इस तहरीक को अलीगढ़ तहरीक का नाम दिया गया। सर सैयद इस तहरीक के रूह रवां थे। इन्होंने चंद शायरों अदीबों को अपनी शख्सियत और तहरीक का असीर कर लिया। सर सैयद के रूह का नज़्म व नसर में इतना दफ़ी काम किया कि इन्हें उर्दू अदब में अनासरे खमसा का नाम दिया गया। इन शायरों अदीबों ने अपने अपने मैदान में इल्म व अदब की खिदमत की और अपनी तहकीकात में मकसद और पैगाम को पेश नज़र रखा। यानी सर सैयद के साथ जो थे उनके दो दोस्त थे, उन्होंने सर सैयद का बहुत साथ दिया और सर सैयद के साथ हर कदम से कदम मिलाकर उन्होंने सर सैयद के साथ खड़े रहे और मुसलमानों की मदद करते रहे। इस तहरीक का मकसद मुसलमानों को जहालत से निकालना, इनमें खुद इत्मीनान पैदा करना और इन्हें माशी, सियासी, इखलाकी, माशरती और मजहबी लिहाज से मजबूत व मुस्तकिम करना था।
علی گڑھ تحریک سے بیشتر اردو ادب، وقت گزاری اور نوابوں، رئیسوں اور بادشاہوں کی قصیدہ خوانی کا نام تھا۔ شاعری میں رگ گل سے بلبل کے پر باندھے جاتے تھے، داستانیں دل بہلانے اور ذہنی فرار کے لیے لکھی جاتی تھی۔ اس کے برعکس اور اس سر سید کے نامور رفقا نے ادب کو زندگی کا عکاس اور ترجمان بنا دیا۔ سر سید نے زندگی کے امور میں اندھی تقلید سے منع کیا اور عقل سے رہنمائی لینے پر زور دیا۔ اس وقت مسلمان ماضی کے حسین خوابوں میں کھوئے ہوئے تھے، کیونکہ 1857 کے بعد ان کے لیے ماضی ایک ایسی پناہ گاہ تھی جس میں وہ چند گھڑیوں کے لیے سکھ چین کا سامان لیتے تھے۔ سر سید چونکہ روشن خیال تھے، اس لیے انہوں نے مسلمان قوم کو ماضی پرستی اور خوابوں کی دنیا سے نکلنے اور حقائق میں آنکھیں ڈالنے کا تصور اور پیغام دیا۔ ڈاکٹر انور سعید اپنی کتاب اردو ادب کی تحریک میں مسلمانوں کی حالت زارہ اور علی گڑھ کی تحریک کے بارے میں لکھتے ہیں۔ یہ انہوں نے اپنی تحریک میں اس طرح لکھا، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ میں آگے آپ لوگوں کے ساتھ یہ ایسے شیئر کروں گی۔ علی گڑھ تحریک اور سر سید احمد خان، یہ آپ پوائنٹ دے کے لکھیں گے باقاعدہ سے۔ سر سید خان کی جو خدمات تھی تحریک علی گڑھ میں، آپ لوگ وہ بھی لکھیں گے۔ پھر سائنٹیفک سوسائٹی کی بنیاد کس نے رکھی، کب رکھی اور کیسے رکھی گئی، یہ آپ لوگ یہ بھی پوائنٹ دے کے لکھیں گے۔ پھر اس کے بعد سائنٹیفک سوسائٹی کی بنیاد جو تھی وہ علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ ہو گیا، یعنی کہ یہ تحریک علی گڑھ کا نام بھی بدلا گیا تھا۔ اس لیے پہلے ہفتم روزہ تھا، پھر سہ روز میں تبدیل ہو گیا۔ 1897 کے ایام میں یہ تہذیب الاخلاق کا حصہ بن گیا۔ 1901 میں یہ شائع ہونا بند ہو گیا۔ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ کویسچن امپورٹنٹ ہے اور اسے ضرور یاد کریے گا۔ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو کسی بھی قسم کا مسئلہ ہو تو آپ لوگ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، تو میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی رائے شیئر کر سکتی ہوں۔ یہ سر سید احمد خان کی تصنیفات جو ہیں، یہ آپ لوگ 1 2 3 جتنی بھی ہیں آپ لوگ میکسیمم، اگر زیادہ نہ ہو سکیں تو 3 4 کر لیں، انف ہے اتنی۔ اور اس کے بعد یہ والا، اس کے علاوہ سر سید نے مختلف کتابیں بھی لکھی۔ سر سید کے بارے میں ادھر انہوں نے بیان کیا، ادھر بھی آپ لوگوں نے یہ بھی پیراگراف آپ نے لکھنا ہے۔ پھر اس کے بعد سر سید نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ رسالہ اسباب بغاوت ہند لکھا۔ اس کا مقصد کہ انگریزوں کو بغاوت اور جنگی آزادی کی اصل و اسباب سے آگاہ کیا جائے، انگریزوں کو ان کے بارے میں بتایا جائے۔ اور اس کے بعد ان کے قلم سے لارڈ ماؤنٹینز آف انڈیا نکلی۔ یہ آپ لوگ یہاں تک یاد کریں گے۔ اس کے بعد آپ سر سید بطور ایک روایت شکن ادیب، یہ یاد کریں گے۔ اس کے بعد ہے سر سید اول آخر مصلح یا غور سے دیکھیے گا۔ اس کے بعد جو سر سید کے ساتھ جنہوں نے مل کر کام کیا، ان کا 1 2 جو ہیں وہ آپ لوگ لکھ سکتے ہیں۔ ڈپٹی نذیر احمد دہلوی کے بارے میں لکھیے گا۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو پتہ ہے شبلی نعمانی موسٹ امپورٹنٹ ہے، یہ بھی کویسچن ہے شبلی نعمانی کا، یہ بھی آپ لوگ لکھیں گے اس میں۔ اس کے بعد آ گیا نواب وقار الملک، پھر مولوی ذکا اللہ۔ یہ لکھنا ہو تو لکھ لیجئے گا، ورنہ شبلی نعمانی، ڈپٹی نذیر احمد اور محسن ملک، سر سید محمد علی، یہ بھی مولوی چراغ علی، یہ 3 4 میں نے آپ کو دکھا دیے جو آپ لوگوں کو پڑھنے میں ایزی لگے، آپ لوگ وہ کر لیجئے گا۔ اور یہ کویسچن یہیں پہ ختم ہوتا ہے سر سید کے بارے میں جو تھا، لیکن یہ تحریک علی گڑھ موسٹ امپورٹنٹ کویسچن ہے، یہ پیپر میں اکثر آ جاتا ہوتا ہے۔ تو ویورز، میں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ دن کے لیے یہ ویڈیو شیئر کروں گی،
اس کے بعد میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر نہیں کر سکوں گی. پھر میں کچھ دیر کے بعد آپ لوگوں کے ساتھ اسٹڈی کے حوالے سے ویڈیو شیئر کروں گی, کیونکہ میں آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا, میں پھر بتا رہی ہوں کہ میں نے عمرے پہ جانا, لیکن میں اس طرح کی پھر آپ لوگوں کے ساتھ وہاں پہ جا کے ویسی ویڈیو شیئر کروں گی. لیکن اب تو میں آپ لوگوں کے ساتھ اسٹڈی کی ویڈیو شیئر کر رہی ہوں. تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اپنے فرینڈس کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.